जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद एक मरतबा फिर ख़तरे में आ गए हैं और इस दफ़ा सुप्रीम कोर्ट उनको तलब कर सकती है। आज बात करेंगे मारूफ और पुराने सियासतदान जो हैं, मखदूम जावेद हाशमी ने भी इमरान खान को रिहा करने का मुतालबा किया और उन्होंने क्लियर किया है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात तहरीक इंसाफ है। वज़ीर आज़म साहब जो अक्सर लम्ज़ में और कभी आगा खान यूनिवर्सिटी के बच्चों के सामने तमाशा बनाते हैं, आज कल उनका एक बयान सामने आया है जो बड़ा अफसोसनाक है। वो कहते हैं कि कायदे आज़म की हुई बात को तब्दील किया जा सकता है, उनके कौल को तब्दील किया जा सकता है। इस पर बात करेंगे और सबसे पहले हम बात करते हैं कि जी जनरल फैज़ हमीद को जो है वो तलब किया जा सकता है। जस्टिस सिद्दीकी जो हैं, उनका केस था हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में आज, और उनकी कहा कि यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी कि 5 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की और आज जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस इरफान सआदत जो है वो शामिल थे। अब समाअत शुरू होती है तो शौकत अजीज़ सिद्दीकी के जो वकील हैं हामिद खान साहब, वो आते हैं और आके बात सारी डिटेल बताते हैं कि किस तरीके से उनको बरतरफ किया गया था। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा इसकी हेड कर रहे हैं। जस्टिस शौकत अजीज़ के वकील रोस्टम पे आए, उन्होंने आके कहा कि बेंच तब्दील किया गया है। इससे पहले इस बेंच में उमर अताब बंदियाल साहब, जस्टिस सरदार तारिक साहब और जस्टिस इजाजुल एहसन साहब भी थे, लेकिन उन्होंने साथ ही ये भी कह दिया कि मुझे इस बेंच पे कोई इतराज़ नहीं है। अच्छा जी, अब आगे ये होता है कि जब केस की समाअत शुरू होती है तो हामिद खान साहब जनरल फैज़ हमीद साहब पे अटैक करना शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं कि ये तो धमकियाँ देते थे और फिर बहुत सी चीज़ें उन्होंने इनके हवाले से की। तो जिसके बाद उन्होंने ये कहा कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने पहले तो एक रिमार्क्स दिए, वो बड़े अच्छे रिमार्क्स थे। उनका कहना था कि आजकल तो हर बंदा मोबाइल और हैंड फ्री पकड़ के जो है वो सहाफ़ी बन जाता है। सहाफ़ी एक बड़ा मोतबर पेशा है, मोतबर काम है, हर कोई नहीं हो सकता, लेकिन ये तरीक़ाकार गलत है कि कोई भी मोबाइल पकड़े और सहाफ़ी बन जाए। मुल्क में जमहूरियत है भी चल रही है और अदलिया में भी जमहूरियत आ रही है, जिस पर हामिद खान साहब ने कहा कि मुल्क में तो नहीं चल रही। अच्छा, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, अब बात दोबारा जब इनकी शुरू होती है, हामिद खान साहब कहते हैं जस्टिस सिद्दीकी को ये कहा गया कि उनकी, यानी कि जो कहने वाले हैं जस्टिस फैज़ हमीद कहते हैं, जनरल फैज़ हमीद साहब, उनके हवाले से उन्होंने कहा जी जनरल फैज़ हमीद साहब ने ये कहा कि भाई अगर आप हमारी ख्वाहिश के मुताबिक फ़ैसला करेंगे तो आप तैयार हो जाएं अगले चीफ जस्टिस बनने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट। लेकिन उन्होंने कहा कि जी ऐसा नहीं किया तो उनको इस चीज़ की सज़ा दी गई। इस मौके पर चीफ जस्टिस ने, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जब हामिद खान साहब को रोका तो एक दफ़ा तो सारों, क्योंकि चल रहा था सारा, तो ज़हन में आया कि यार ये काजी फ़ाइज़ ईसा साहब भी लगता है घबरा गए हैं, वो उन्होंने नाम लेने से ही रोक दिया है। मेरे भी अपने ज़हन में ये बात आई, लेकिन फिर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि भाई मेरा तरीक़ाकार ये है कि आप जिस पर इल्ज़ाम लगाते हो उसको उस इल्ज़ाम का जवाब देने के लिए यहाँ होना ज़रूरी है, और हो सकता है कि वो इसको तस्लीम कर ले कि आपकी तरफ से जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं दुरुस्त है, मेरे पास इसका कोई जवाब नहीं है, लेकिन आपने इस पटिशन के अंदर जस्टिस जनरल फैज़ हमीद को जो है ना, वो आपने पटिशनर नहीं बनाया, तो इस फरीक नहीं बनाया, तो इसलिए आप इसके अंदर माजरत के साथ आप इसको उनको डिस्कस भी ना करें। तो आगे से हामिद खान साहब ने फरमाया कि जनाब हमने उस वक़्त माहौल नहीं था कि इनको बीच में फ़रीक बना सकते। तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि अभी भी बना सकते हैं, आपको 1 दिन का टाइम देते हैं, आपने जिसको बनाना है उसको जो है वो बना लें। अच्छा, जस्टिस मंदुखेल साहब जो हैं वो यहाँ फरमाते हैं कि आप इल्ज़ाम किसी शख्सियत पर लगा रहे हैं या किसी इदारे पे लगा रहे हैं, और इसमें आपने जो है वो ज़िक्र तो कर रहे हैं कि जी फैज़ हमीद साहब और ब्रिगेडियर साहब जो है वो घर आए और बताया, ये ऑफ़र की, लेकिन आप किसी भी जगह पर उनका नाम पटिशन में आपने उनको नहीं बनाया। फिर काजी साहब ने बड़ी अच्छे रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि भाई देखें, इदारे बड़े मोतबर होते हैं, शख्सियात आती हैं जाती हैं। अब आपका गिला
کسی شخصیت سے تو ہو سکتا ہے، آپ کسی حوالے سے معذرت ISI کو برا نہیں کہہ سکتے، فوج کو برا نہیں کہہ سکتے، شخصیت کے بارے میں آپ بات کر سکتے ہیں۔ بہرحال جی بات جو ہے وہ اب سماج جو ہے وہ چلی گئی ہے کل تک، اور اس میں بھی بڑی کوئی یقیناً بڑی پیش رفت ہوگی، اور اگر ان کو فریق کل بنایا جاتا ہے جیسے حامد خان صاحب فرما رہے ہیں، تو اس کے بعد یہ ہوگا کہ اگلا نوٹس جو ہے وہ پھر جائے گا جسٹس فیض حمید صاحب کو، اور پھر ان کو عدالت میں پیش ہو کے سوالات کے جواب دینے پڑیں گے۔ اب وہ آتے ہیں نہیں آتے یہ الگ بات ہے، لیکن سپریم کورٹ کا حکم گیا ہو تو نارملی پاکستان میں رہ کے تو اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا۔ دوسری خبر امپورٹنٹ ہے، مخدوم جاوید ہاشمی صاحب نے ایک انٹرویو دیا، اور انٹرویو میں بڑی کلیئر باتیں کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ عمران خان کے بغیر الیکشن کرا لے گا تو یہ ممکن نہیں ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ عمران خان کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ سب سے بڑی سیاسی جماعت بھی انہوں نے قرار دے دیا۔ مجھے لگتا ہے انہی باتوں کی وجہ سے ابھی نواز شریف صاحب فیصلہ نہیں کیے تھے کر سکے کہ ہاشمی صاحب کو واپس لانا ہے یا نہیں لے کے آنا، تو انہوں نے کہا کہ جی حصہ لینے کی، اور سب سے بڑی سیاسی جماعت کو جب الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت نہیں ہوگی تو پھر کتوں الیکشن، کیڑے الیکشن، کون سے شفاف الیکشن۔ اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا انہیں کہ اگر شفاف الیکشن ہوتے ہیں تو پھر تحریک انصاف کو کوئی نہیں پکڑ سکتا، اور ان کو حصہ لینے دیا جائے۔ پھر ہاشمی صاحب کہتے ہیں کہ میں تمام بڑی سیاسی جماعتوں کے لیڈران، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہیں، زرداری صاحب ہیں، مولانا صاحب ہیں، ان سب سے میں کہتا ہوں کہ وہ مطالبہ کریں کہ عمران خان کو رہا کریں اور تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے دیں، اور سیاسی انتقام کی جو پالیسی ہے یہ ختم کر دیں، اور کسی ایک جماعت کو تو یہ قربانی دینی پڑے گی۔ کچھ عرصہ پہلے میرے ذہن میں خواجہ سعد رفیق نے بھی اسی طرح کا ایک بیان دیا تھا کہ کسی کو تو ایک سٹیپ لینا پڑے گا۔ تو اب وہ مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب سے کہ وہ اس طرح کا سٹیپ لیں۔ تمام لوگ مطالبہ کریں کہ الیکشن تبھی ہوں گے جب عمران خان جیل سے باہر آ کے اس میں حصہ لیں گے، تو پھر دوباری کسی کی نہیں آنی۔ چلیں جی اگلی طرف چلتے ہیں، اگلی خبر کی طرف۔ کاکڑ صاحب جی کبھی لمس چلے جاتے ہیں، کبھی آغا خان یونیورسٹی چلے جاتے ہیں، اور وہاں جا کے بڑا انجوائے کرتے ہیں۔ جب بچے اپنی طرف سے ان کی کلاس لے رہے ہوتے ہیں تو وہ بڑے خوش ہوتے ہیں۔ اب نیا بیان ان کا جی سامنے آیا ہے۔ پہلے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تشدد کا اختیار تو صرف ریاست کے پاس ہے، اور ریاست سے اختلاف ہو تو انتشار نہیں کر سکتے۔ پولیس کو بھی تشدد کا حق دیا جا سکتا ہے، انہوں کا تشدد کا حق دیا جا سکتا ہے۔ پھر قائد اعظم کے پاس آ گیا جی، اب انہوں نے کہا قائد اعظم کے کول کوئی صحیفہ نہیں ہے جسے تبدیل نہ کیا جا سکے، اور نہ ایک کفر ہے، اور ان کو تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ قائد کا کول جو ہے الہام نہیں ہے۔ اچھا جی جناب فاضل کاکڑ صاحب، بڑے آپ ماشاءاللہ لرنڈ آدمی ہیں۔ سوال یہ ہے کہ قائد کا فرمان تو قائد کا ہی فرمان ہے نا، اگر اس کو آپ تبدیل کر دیں گے تو پھر وہ کاکڑ کا فرمان ہوگا حضور، وہ قائد کا فرمان نہیں رہے گا۔ فرمان قائد کا یا کسی بھی شخصیت کو، بڑی شخصیت کو، جیسے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جب ان کا کوئی کول ہوتا ہے جو ہم کہیں کوٹ کرتے ہیں کہ قائد اعظم نے فرمایا کام کام اور بس صرف کام، تو ہم اس کو اسی صورت میں کہیں گے کہ اگر ہم کہیں گے قائد اعظم نے فرمایا کام کام اور پھر تھوڑی دیر رک کے کام، ٹھیک ہے نا، تو پھر یہ قائد اعظم کا کول نہیں ہے۔ تو حضور تھوڑی سی آپ اپنی یہ درست کر لیں، انگریزی تو آپ کی بہت اچھی ہے، اردو میں بھی بہتری لے آئیں اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ قائد نے اپنا کول دے دیا، اللہ انہیں جنت نصیب کرے، قائد اعظم چلے گئے، اب ان کے کول میں تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ اب کاکڑ کا کول ہو سکتا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی نیا کول آئے تو اس میں قائد اعظم جیسے اکثر وہ آپ دیکھیں کہ ان کی جون ایلیا کی یا ساغر صدیقی کی شاعری ہے نا، تو وہ تھوڑے سے دو لائنیں اوپر بدل کے، تو آج کل کے جو نئے شاعر ہیں وہ اپنی شاعری دو لفظ ادھر دو لفظ، تو اب کاکڑ صاحب کو یہ چاہیے کہ قائد اعظم کے فرمان کو اٹھائیں، اس کی دو اوپر سے لائن لفظ چینج کریں، ایک لفظ نیچے سے چینج کریں اور کاکڑ کا فرمان جاری کر دیں۔ خدا کے لیے قائد اعظم کے فرمان کے ساتھ پنگے نہ لیں۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔